बुखारी साहब, हम तो अपने शो में बारहा ये बात कर चुके हैं कि मोदी और नेतन्याहू दोनों इंसानों के कातिल हैं, दोनों मुसलमानों के जेनोसाइड में बराबर के हिस्सेदार हैं। अब बिलावल भुट्टो भी आलमी सतह पर यही बात कर रहे हैं। इस नेक्सस को बेनकाब करना कितना ज़रूरी था और अब इसको ब्रेक करना कितना इंपॉर्टेंट है? पहली बात तो ये है कि जब बिलावल के सरकर्दगी में ये वफद जो है तश्कील दिया गया था तो कुछ लोगों ने इसके ऊपर रिजर्वेशंस का मुजाहरा किया था, लेकिन जो परफॉर्मेंस है बिलावल भुट्टो की उससे साबित कर दिया है कि माई सिलेक्शन वॉज द परफेक्ट डिसीजन। एनीवे, देखिए जनाब, इस वक्त वो जहाँ भी गए हैं, चाहे वो यूनाइटेड नेशन में थे, चाहे सिक्योरिटी काउंसिल के प्रेसिडेंट से मिल रहे थे, चाहे जनरल असम्बली के अरकान से मिल रहे थे, चाहे मीडिया से इंटरेक्शन कर रहे थे, और अब तो वो वाशिंगटन पहुँचे हैं विच इज़ द हार्ट ऑफ द अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन। तो वहाँ जाके वो जो कारनामे सर अंजाम देंगे उसकी तो बात हम करेंगे जब वो होगा, लेकिन इस वक्त तक जो कुछ उन्होंने किया है उसकी सताइश भी करनी चाहिए, तारीफ़ भी करनी चाहिए। उन्होंने एक तो पाकिस्तानी जो मौक़िफ़ है उसकी पजीराई पहले भी बहुत थी, इंटरनेशनल डिप्लोमेसी जितनी भी हमने की पाकिस्तान के मौक़िफ़ को सराहा। जब कशीदगी अरूज पर थी हमने 60 के करीब मुल्कों को इंगेज किया और उनको अपना मौक़िफ़ बताया जो उन्होंने तस्लीम किया। इसकी तफसील हम अपने पहले साबका प्रोग्रामों में बता चुके हैं। थोड़ा सा इसका जिक्र इस एतबार से हम ज़रूर करेंगे कि जहाँ पाकिस्तानी वफद जो है वो ये सब अचीव कर रहा है कि जो आलमी रायामा है वो मोल्ड हो रही है पाकिस्तान के मौक़िफ़ के हक़ में। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हिंदुस्तान में एक तरह से सफ़े मातम बिछी हुई है, यानी वहाँ शशि थरूर की सरकर्दगी में जो उनका वफद गया हुआ है दौरे पर, उसको कहीं न सिर्फ ये कि पजीराई नहीं मिल रही है, बल्कि जो इमेजेस आ रहे हैं उस ग्रुप के आपस की मीटिंग के, उसमें गाने गाए जा रहे हैं, एक दूसरे गाने सुना रहे हैं। ये है उनकी परफॉर्मेंस का अरूज। एनीवे, अब तक कोई काबिल ज़िक्र स्टेटमेंट किसी वर्ल्ड लीडर का नहीं है, किसी ने भारत के मौक़िफ़ की तस्दीक नहीं की है, किसी ने तायीद नहीं की है। तो एक तो ये इस एतबार से अगर देखा जाए तो बिलावल ने बहुत अच्छे तरीके से पाकिस्तान का मौक़िफ़ जो है पेश कर दिया, और ये कहा है कि हम तो भारत के साथ अमन के ख़्वाह हैं, मगर अमन जो है वो किसी शराइत के तहत नहीं होगा। देयर कुड बी नो प्री कंडीशंस। इंडिया विल हैव टू सिट अक्रॉस एज इक्वल मेंबर, आई मीन बराबरी की बुनियाद के ऊपर, और जो पेंडिंग इश्यूज़ हैं, ख़ास तौर से जो कोर इशू है कश्मीर, उसके ऊपर वो बात करने के लिए अगर आमादा हैं तो हमारी तरफ से कोई मतलब रुकावट एक तरह से नहीं है। लेकिन वो ये कहते हैं कि भारत को फिर तर्क करना होगा वो जो प्रॉक्सीज को स्पॉन्सर करके, फंडिंग करके, असला दे के पाकिस्तान के 2 सूबों में जो दहशतगर्दी करवा रहा है वो रोकना होगी उसको। बिल्कुल। तो इस एतबार से भी अगर आप देखें, दूसरी तरफ बिलावल ने एक और ट्रम्प कार्ड खेला है। उन्होंने अमेरिकी सदर ट्रंप की जो जंगबंदी के लिए कोशिशें हैं उनको पब्लिकली सराहा है, यानी हर जगह बैठ के उन्होंने कहा है कि दिस वाज ओनली पॉसिबल बिकॉज द अमेरिकन प्रेसिडेंट वाज इंटरेस्टेड कि जंग नहीं होनी चाहिए, रुकनी चाहिए जंग। तो इस और दूसरी तरफ उन्होंने इसकी भी दाद दी है कि सदर ट्रंप जो हैं वो कश्मीर के मामले में सालसी पर आमादा है, सालस बनने के लिए तैयार है। इस पर भी बहुत सफ़े मातम बिछी हुई है हिंदुस्तान में, इसलिए कि हिंदुस्तान का ख्याल ये है कि ये बायलैटरल इशू है, लिहाजा इसको जब मेरी मर्ज़ी होगी मैं बात करूं या ना करूं। अब ऐसा नहीं है, शिमला मुआहदा अपनी जगह, लेकिन अब ये मामला चूँकि इतना हाईलाइट हो गया है इस जंग के नतीजे में, जो न्यूक्लियर वॉर तक बात पहुंच सकती थी, लिहाजा पूरी दुनिया अब कश्मीर के मसले को न सिर्फ समझ गई है बल्कि पाकिस्तान के मौक़िफ़ के करीब है कि इसके ऊपर बातचीत के साथ कोई ना कोई डिप्लोमेटिक हल ढूंढना चाहिए इसका। दूसरी तरफ देखिए, उन्होंने ये भी कहा है कि हम मोदी को दहशतगर्दी को एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देंगे। मेरे ख्याल से इसमें भी छुपा हुआ बहुत कुछ है, यानी मोदी जो है जो कभी हमें धमकियां देता था घुस के मारेंगे, याद है आपको जी। और अभी हाल ही में उन्होंने एक और बकवास की थी कि रोटी खा लें निकल के नौजवान, वरना मेरी गोली के लिए तैयार रहें। ये इंतहाई घटिया सोच का मालिक ही ये बात कर सकता है। उन्होंने वाक़तन साबित कर दिया कि मैं चाय बेचने वाला वही बहरा हूँ जो ठैये के ऊपर बैठ के चाय बना के बेचा करता था। एनीवे, हैविंग सेड दैट, बुखारी साहब, हमारी तरफ से तो अमन का पैगाम जा रहा है, लेकिन भारत कभी बार बार इश्तियाल दे रहा है, मशकें करवा रहे हैं वो लोग, नेवियल जो एक्सरसाइजेस करवा रहे हैं, अब एयरफोर्स के एक्सरसाइजेस करवा रहे हैं, तो वो खित्ते में तो अमन वो नहीं होने दे रहे। मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। हम जरा थोड़ा सा इस डेलीगेशन की तरह अगर समझ आप कर लें तो फिर दूसरी तरफ बढ़ते हैं हम। दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि देखिए, बिलावल के पास अपना केस साबित करने की एक और दलील ये थी कि हम तो एक अरसे से दहशतगर्दी के विक्टिम हैं। बिल्कुल। हमने तो उन्होंने तो यहाँ तक कहा कि मेरी वालदा को शहीद किया इन्हीं दहशतगर्दों ने, विच इज़ अ फैक्ट। उस वक्त की जो तालिबान की क़यादत थी
ان کے وہ جو حکیم اللہ محسود اینڈ کمپنی جو تھے انہوں نے ان کی والدہ کو شہید کیا، کوئی دو رائے اس کے بارے میں نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ نیتن یاہو اور مودی جس طرح سے انسانیت کے دشمن ہیں، انہوں نے کہا کہ مودی تو ہمیں ڈٹو کاپی لگتے ہیں، گھٹیا، انہوں نے کہا چیپ کاپی لگتے ہیں نیتن یاہو کی۔ اس سے زیادہ میرے خیال سے ڈپلومیٹک نارمز میں رہتے ہوئے اور کیا کہا جا سکتا ہے۔ آیا جناب، دوسری طرف یہ ہے کہ بھارت بھی وہ کہتے ہیں بلاول کہ اسرائیل کی طرح سے انٹرنیشنل نارمز کی دھجیاں بکھیر رہا ہے۔ انہوں نے یہ دو حوالے سے بات کی۔ ایک انہوں نے یہ کہا کہ پانی روکنا جو ہے کسی بھی ملک کا ڈاؤن سٹریم، یہ عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے، یہ عالمی معاہدوں کی خلاف ورزی ہے، اور انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ ہم پانی کو بھی ہتھیار کے طور پہ استعمال کرنے نہیں دیں گے۔ اگر آپ کو یاد ہو، میں یاد دلا دوں اپنے ناظرین کو کہ پاکستان کی عسکری اور سیاسی قیادت کی طرف سے یہ کہا جا چکا ہے کہ اس کو اگر یہ کوشش کی بھارت نے تو we will consider and treat it as an act of war. Is that right? Yes. تو بلاول نے بھی اس کی توثیق کر دی ہے کہ کسی صورت بھی پانی کو ہتھیار کے طور پر استعمال کرنے نہیں دیں گے۔ اچھا جی، آگے چلتے ہیں جناب۔ بھارتی وفد کے جو ششی تھرور ہیں، انہوں نے اپنے دورے کے درمیان 2-3 جگہ پر درفنتریاں بھی چھوڑی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر پاکستان دہشت گردی کے خلاف اقدامات کرے تو پاکستان سے ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اب ساری دنیا کو یہ پتہ ہے کہ دہشت گردی کون کرا رہا ہے، ہم تو وکٹم ہیں۔ ہم نے دہشت گردی کے خلاف اقدامات کیا کرنے، ہم تو 3 بڑے میجر آپریشنز کر چکے ہیں جس کی ذکر ہم نے کل بھی کیا تھا، چاہے وہ راہ نجات ہو سوات کا، چاہے وہ ضرب عذب ہو، چاہے وہ رد الفساد ہو، اور اب چوتھا آپریشن آلریڈی جاری ہے which is عزم استحکام پاکستان۔ تو ہم تو ایک طویل عرصے سے، بلکہ 2 دہائیوں سے زیادہ سے ٹیررزم کے خلاف اقدامات کر رہے ہیں، اور کیا کریں؟ لیکن آپ بھی تو بند کریں نا، جو آپ نے پراکسی وار شروع کی ہوئی ہے۔ اب آپ نے وہ ذکر کیا تو اس کی طرف بھی تھوڑا سا آ جائیں۔ دیکھیے، گزارش یہ ہے کہ جو اجیت دوول ہیں، جو ان کے مشیر ہیں سلامتی کے، انہوں نے ایک سیل بنا رکھا ہے ڈسٹرائے سی پیک، اور $1 بلین جو ہندوستان کی حکومت ہے مودی کی، وہ ان کو فنڈ کے طور پہ دیتی ہے ہر سال۔ یہ ایک لوسن جو ہمارے پاس ہے اس وقت، مہمان ہیں ہمارے، یہاں کی چائے کے مزے لے رہے ہیں، وہ اسی سیل کے تحت ہی ایران کے راستے پاکستان کے اندر تخریب کاری اور دہشت گردی کروا رہے تھے، اور رنگے ہاتھوں پکڑے گئے تھے۔ جی، اب یہاں خبر میرے خیال سے ایک ہم اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کرتے چلیں کہ پاکستان اور چین کی حکومتوں نے یہ کچھ سفارتی ذرائع کا خیال ہے کہ گوادر کو چونکہ فوکل پوزیشن حاصل ہے، اسٹریٹجک لوکیشن ہے اس کی، اس لیے وہاں پر ایک میری ٹائم سیکورٹی اتھارٹی بنائی جا رہی ہے، جس میں 12,500 لوگ پاکستان سے ہوں گے اور 12,500 لوگ ہی چین سے ہوں گے، اور یہ سارے افراد چنے جائیں گے مختلف لا انفورسنگ ایجنسیز سے اور obviously فوج سے۔ اس کا کام بنیادی طور پر ایک تو گوادر پورٹ کو تحفظ فراہم کرنا ہے، اور جو پارکنگ لاٹ ہوگی جہاں پر جہاز کھڑے ہوں گے، پارک ہوں گے، جہاں لوڈنگ ان لوڈنگ ہو رہی ہوگی، اور پورا جو روٹ ہے سمندر کا جہاں اتنی زیادہ تعداد میں ٹریفک چلے گی، اس کو تحفظ فراہم کرنا اس اتھارٹی کا کام ہوگا۔ یہ اتھارٹی بنی کیوں ہے؟ آپ کو یاد ہوگا کہ گوادر میں ایک سیریز چلی تھی چائنیز انجینئرز کے اوپر اٹیک کی، اور جس کا آخری منظرنامہ ہم نے دیکھا کہ کراچی میں جو اٹیک ہوا تھا چائنیز انجینئرز کے اوپر۔ تو اس سے نبٹنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ ایک اسپیشل فورس جو ہے وہ کھڑی کی جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ خبر جو ہے یہ درست ہے اور ایسا اقدام کیا جا رہا ہے، تو یقینی طور پر وہ قوتیں جو برسر پیکار ہیں بلوچستان میں، بلوچستان کے ساحلی علاقوں میں، ان کے لیے تو موت کی خبر ہے۔